बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 22 80 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 8वें सबक यानी कतबा के नस्र पारों या इबारात की तशरीहात, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की पहली वीडियो है यानी पहला हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नस्र पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आता है। मैंने बोर्ड के साबका पेपर देखे हैं। सवाल इस तरह था कि दर्ज झील नस्र पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। पहला नस्र पारा है, शहर से कोई 1.5-2 मील के फ़ासले पर पुरफ़ज़ा बाग़ों और फुलवारियों में घिरी हुई करीब करीब एक ही वज़ की बनी हुई इमारतों का एक सिलसिला है जो दूर तक फैलता चला गया है। इमारतों में कई छोटे बड़े दफ्तर हैं जिनमें कम व बेश 4000 आदमी काम करते हैं। तो जो मुश्किल अल्फाज थे वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी मील 1760 गज़ की लंबाई या फ़ासला, 8 फरलांग का फ़ासला, पुरफ़ज़ा, वसी, कुशादा, बारोनक, फुलवारियों, बागीचों या छोटे बागों, घिरी हुई, लिपटी हुई, महसूर। वज़ यानी साख्त या बनावट, इमारत ऐसी तामीर जो दीवारों और छतों पर मुश्तमिल हो। दफ्तर वो जगह जहाँ किसी इदारे, अंजुमन या महकमे वग़ैरह का अमला या कोई शख्स ज़ाती कारोबार से मुताल्लिक़ मामूलन काम करता है। ऑफ़िस कम व बेश, तकरीबन या लगभग। सबक का उन्वान कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास। तशरीह, अच्छा ये 2 बार शायद मैंने लिखा हुआ है, ठीक है 2 बार लिखा हुआ गलती से, लेकिन आप ऊपर लिख लीजिएगा फिर ख़त कशीदा अल्फाज के मानी लिख लीजिएगा। अच्छा, इस नस्र पारे में ग़ुलाम अब्बास अफसाने की तमहीद बांधते हुए कहते हैं कि शहर से तकरीबन 1.5 से 2 मील के फ़ासले पर एक ही तरह की बहुत सारी इमारतें हैं। ये इमारतें खूबसूरत बाग़ों और बागीचों में महसूर हैं। बाग़ों की हरियाली में ये तरतीबवार इमारतें इंतहाई खूबसूरत दिखाई देती हैं। चूँकि इमारतें बहुत सारी हैं इसलिए दूर दूर तक फैली हुई हैं। मैंने पैराग्राफ्स की सूरत में ये तशरीहात बनाई हैं ताकि आपको याद करने में आसानी हो। मुसन्निफ़ मज़ीद लिखते हैं कि इन इमारतों में बहुत सारे छोटे बड़े दफातर हैं। इन दफ्तरों से बहुत सारे लोगों की रोज़ी रोटी वाबस्ता है। तकरीबन 4000 आदमी इन दफ्तरों में काम करके अपने रिज़्क़ का सामान करते हैं। इसलिए कहा जा सकता है कि ये इमारतें इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। दूसरों के लिए नहीं तो कम से कम उन लोगों के लिए ज़रूर हैं जो यहाँ काम करते हैं। दूसरा नस्र पारा, दिन के वक्त इस इलाके की चहल पहल और गहमा गहमी उमूमन कमरों की 4 दीवारियों ही में महदूद रहती है, मगर सुबह को 10:30 बजे से पहले और दोपहर को 4:30 बजे के बाद वो सीधी और चौड़ी चकली सड़क जो शहर के बड़े दरवाज़े से उस इलाके तक जाती है एक ऐसे दरिया का रूप धार लेती है जो पहाड़ों पर से आया हो और अपने साथ बहुत से खसो खाशाक बहा लाया हो। तो जो मुश्किल अल्फाज थे वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है कतबा और मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास। मुश्किल अल्फाज के मानी चहल पहल यानी रौनक या ज़िंदा दिली, गहमा गहमी, रौनक या धूमधाम, उमूमन आम तौर पर महदूद रुका हुआ होना या आगे ना बढ़ना। दोपहर
دوپہر کے بعد اور شام سے پہلے کا وقت۔ چوڑی چکلی وسیع عریض کشادہ، روپ دھار لیتی ہے یعنی جسمانی صورت بدل کر ظاہر ہوتی ہے، خس و خاشاک، گھاس پھوس یا ٹنکے۔ تشریح: اس نثر پارے میں غلام عباس افسانے کی تمہید باندھتے ہوئے کہتے ہیں کہ دن کے وقت اس علاقے کی رونق دفتروں کی 4 دیواریوں میں ہی رہتی ہے۔ یہاں لوگ کام کرتے رہتے ہیں، بہت سے لوگ ہوتے ہیں، اس لیے چہل پہل اور گہما گہمی رہتی ہے۔ مصنف مزید لکھتے ہیں کہ اگرچہ دن کے وقت دفتروں کی 4 دیواریوں میں کام کرنے والوں کا ہجوم ایک خاص قسم کی رونق کا باعث بنتا ہے، مگر صبح کو 10:30 بجے سے پہلے اور دوپہر کو 4:30 بجے کے بعد یہ گہما گہمی اور رونق 4 دیواریوں سے باہر اس بڑی سڑک پر نظر آتی ہے، اس بڑی سڑک پر نظر آتی ہے جو شہر سے عمارتوں والے علاقے کی طرف جاتی ہے۔ 10:30 بجے، اچھا یہ جو ہے یہاں آپ سے پہلے لکھ لیجئے گا، صحیح ہے، 10:30 بجے سے پہلے اس لیے کہ سارے لوگ کام کاج کے لیے دفتروں میں جا رہے ہوتے ہیں۔ 4:30 بجے کے بعد، یہاں 10:30 بجے سے پہلے اور یہاں 4:30 بجے کے بعد، میں معذرت خواہ ہوں، یہ غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ 4:30 بجے کے بعد اس لیے کہ سارے لوگ دفتروں سے گھروں کی طرف لوٹ رہے ہوتے ہیں۔ مصنف کام کرنے والوں کے ہجوم کو دریا کا روپ قرار دیتے ہیں، ایک ایسا دریا جس کا مسکن پہاڑ ہوں، وہ ان میں سے نکل کر یہاں آیا ہو اور اپنے ساتھ بہت سارے تنکے بہا لایا ہو، گویا لوگوں کی گہما گہمی دریا کی طرح ہے اور لوگ دریا کے ساتھ آئے ہوئے تنکوں کی طرح ہیں۔ تیسرا نثر پارہ ہے: گرمی کا زمانہ، دوپہر کا وقت، سڑکوں پر درختوں کے سائے لمبے ہونے شروع ہو گئے تھے، مگر ابھی تک زمین کی تپش کا یہ حال تھا کہ جوتوں کے اندر تلوے جھلسے جاتے تھے۔ ابھی ابھی ایک چھڑکاؤ گاڑی گزری تھی، سڑک پر جہاں جہاں پانی پڑا تھا بخارات اٹھ رہے تھے۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے کتبہ اور مصنف کا نام ہے غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: سپہر یعنی دوپہر کے بعد اور شام سے پہلے کا وقت، تپش حرارت یا تمازت، تلوے پاؤں کے نیچے کے حصے جھلسے جاتے تھے، جلتے تھے، چھڑکاؤ ہلکی دھار سے پانی بہانے کا عمل، بخارات یعنی بھاپ۔ تشریح: اس نثر پارے میں غلام عباس افسانے کی تمہید باندھتے ہوئے لکھتے ہیں کہ سخت گرمی کا موسم تھا، دوپہر کا وقت تھا، سڑکوں پر درختوں کے سائے لمبے ہونے لگے تھے، اس کے باوجود سخت گرمی تھی، اتنی گرمی کہ جوتوں کے اندر بھی پاؤں کے تلوے جلتے ہوئے محسوس ہوتے تھے۔ مصنف مزید لکھتے ہیں کہ کچھ دیر پہلے ایک گاڑی آئی تھی اور سڑک پر ہلکی دھار سے پانی بہا گئی تھی۔ شاید گرمی کا زور کسی حد تک کم کرنے کے لیے یہ عمل کیا گیا تھا۔ پانی کا یہ چھڑکاؤ بھی گرمی کا زور نہ توڑ سکا، بلکہ گرمی نے پانی کو بھاپ کی صورت دے دی۔ اس پانی سے بخارات اٹھنے لگے تھے، گرمی تھی کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی تھی۔ چوتھا نثر پارہ: شریف حسین کلرک درجہ دوم معمول سے کچھ سویرے دفتر سے نکلا اور اس بڑے پھاٹک کے باہر آ کر کھڑا ہو گیا جہاں سے تانگے والے شہر کی سواریاں لے جایا کرتے تھے۔ جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے کتبہ اور مصنف کا نام غلام عباس۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: کلرک یعنی ایک دفتری ملازم، درجہ دوم دوسرے درجے کا، معمول کوئی کام ہمیشہ کرنا، دفتر کا مطلب ہوتا ہے وہ جگہ جہاں کسی ادارے، انجمن یا محکمے وغیرہ کا عملہ یا کوئی شخص ذاتی کاروبار سے متعلق معمولاً کام کرتا ہے، یا آفس۔ پھاٹک، بڑا دروازہ، آڑ یا روک۔ تشریح: اس نثر پارے میں غلام عباس افسانے کے مرکزی کردار کا تعارف کرواتے ہوئے لکھتے ہیں کہ شریف حسین دراصل دوسرے درجے کا ایک دفتری ملازم تھا۔ چونکہ وہ دوسرے درجے کا کلرک تھا اس لیے اس کی مالی حالت اتنی اچھی نہیں تھی۔
وہ بھی انہی دفتروں میں سے کسی ایک میں کام کرتا تھا۔ آج وہ کچھ پہلے ہی دفتر سے نکلا، پھر اس بڑے دروازے کے باہر آ کر کھڑا ہو گیا جہاں تانگے والے آتے تھے اور شہر کی سواریاں لے جاتے تھے۔ وہ بھی کسی تانگے والے کی انتظار میں تھا تاکہ اس میں سوار ہو سکے۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔